बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जनाब यानी आज एक नई जो हाल ही में सियासी जमात तश्कील की गई है या तश्कील दी गई है या तश्कील करवाई गई है, उसके सरबराह से ये पूछा गया कि देखिए इमरान खान तो पहले ही बहुत मकबूल थे, तो जनाब ये अब जेल जाने के बाद तो लोग उनके अलावा किसी का नाम ही नहीं सुन रहे। और कहा नहीं नहीं नहीं, जो अगला इलेक्शन होगा ना तो उसमें इमरान खान नहीं होंगे। कैसे नहीं होंगे जी? वो पार्टी के साथ यूं हो जाएगा तो वो बल्ले का निशान। ये तो यही बात है कि एक शख्स के साथ मेरा मुकाबला हो और मेरी जीत की ये वाहिद सूरत हो कि उसको बाहर निकल दिया जाएगा। भाई जीत तो तब है ना कि मैं उसके साथ मुकाबला करूं, मैं उसके साथ लड़के फिर उसमें से जीत हासिल करूं। तो इमरान खान से लड़ना जीतना इस वक्त किसी के बस की बात नहीं है। लेकिन आपको यह बात बताऊं, जब भी कोई बड़ा आदमी पकड़ा जाता है तो इसका मतलब है फिर छोटे तो यूं जाएंगे ना। अब इमरान खान के ऊपर आपने बड़ी खुशी से अपने दौरे हुकूमत में आपने गिरफ्तार भी करवा लिया, आपने सब कुछ कर लिया, अब पहिया घूम गया उल्टा। मैंने आपको कहा था कि खबरें हैं कि कोई एक बहुत बड़ी चीज होने वाली है और चराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं है। अब सूरत हाल यह है कि एयरपोर्ट्स के ऊपर अलर्ट्स जारी कर दिए गए हैं, वजीरों मुशीरों के नाम शामिल कर दिए गए हैं और आगाज उन्हीं की तरफ से हुआ है, उनके साथ हुआ है जिन्होंने चंद रोज पहले मुस्लिम लीग नून के साथ मिलके मर्दमशुमारी की मंजूरी दी, इलेक्शन को डिले किया, कल सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाया और कहा 90 रोज से इलेक्शन डिले में नहीं होने चाहिए। जनाब मुस्लिम लीग नून कहती है कि सबको पता था कि 5 महीनों के बाद इलेक्शंस होंगे, तो आपने तब क्यों नहीं बात की? तो ये जमात है पीपल्स पार्टी। अब खबर यह है कि पीपल्स पार्टी के साथ भी काम फिर शुरू होने वाला है। मैं आपको यह बात बताऊं, इससे कोई रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे, कोई स्टेबिलिटी नहीं आ जाएगी, कोई मैशत बेहतर नहीं हो जाएगी, लेकिन पीपल्स पार्टी को सबक सिखाया जाएगा। क्यों? पहली बात, तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाए जाने के हवाले से पीपल्स पार्टी किसी ना किसी हद तक रुकावट बनी। पीपल्स पार्टी का ख्याल था अगर तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लग गई तो यह दरवाजा खुल जाएगा और सब पे पाबंदी लगेगी। चलें इसकी उनको दाद देते हैं आप। अब आपने देखा पीपल्स पार्टी कल कह रही थी जी वो आर्मी तरमीमी जो एक्ट है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट वो कानून नहीं बने, और ये करीब तरीन मौके है तहरीक इंसाफ का। तहरीक इंसाफ भी तो ये कह रही है कि सदर साहब ने साइन नहीं किए तो नहीं बने। अब जरा अंदाजा लगाइए सूरत हाल क्या है। खबर यह है कि पीपल्स पार्टी के जो दर्जनों लोग हैं उनके नाम नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिए गए हैं, जिसका मतलब यह है कि उनके मुल्क से बाहर जाने के ऊपर पाबंदी है, जिसका मतलब यह है कि अगले चंद दिनों के अंदर पहिया उल्टा घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आप उसको जिस रंग में भी देना चाहते हैं आप वो बता लीजिए, लेकिन अब हसनात मलिक साहब की खबर है, वो कहते हैं जी मेरे पास पक्की खबर है, और पक्की खबर यह है कि इनके नाम जो है वो वहां पे डाल दिए गए हैं। अब सूरत हाल अगली जरा अंदाजा लगा लेते हैं। चूंकि इस वक्त मुल्कगीर एहतजाज जारी है, आज दूसरा दिन था, लोग छोटे कस्बों में, देहात में, गांव में, शहरों में निकले और खुद से निकले हैं। लोगों की ऐसी ऐसी कहानियां हैं। मिसाल के तौर के ऊपर एक मैं वीडियो देख रहा था, 26,000 बिल है, उस शख्स की जो सैलरी है वो 14,000 रुपए। ये एक कहानी नहीं है, कमोबेश। अब उसका हाल ये निकाला गया जी कल अनवारुल हक काकड़ इजलास बुला रहे हैं, उसके अलावा जी ये जो सरकारी मुलाजिमीन को मुफ्त बिजली दी जाती थी उस हवाले से जनाब समरी भेज दी गई है ताकि वो बंद किया जाए, और सेक्रेटरी पावर डिवीजन ने कहा कि हम हुकूमत ने बिजली कंपनियों के अफसरान के मुफ्त यूनिट्स जो हैं उनकी फराहमी बंद करने का फैसला किया। जनाब मसला इससे हल नहीं होना, मसला कुछ और है। आप समझ नहीं पा रहे कि पाकिस्तान को एक नई लीडरशिप चाहिए। नई लीडरशिप से मुराद यह है जो अवाम की नुमाइंदा हुकूमत हो, और अवाम जिसको लेके आना चाहते हैं, मैं अब नहीं बताऊंगा किसको लेके आना चाहते हैं, ये सबको पता है। अब जरा अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट से जो है वो कर चुकी है। उसको छोड़ के अगली खबर सुन लीजिए। अगली खबर यह है कि जमात इस्लामी ने भी इस हवाले से बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ
رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور آج ایک میٹنگ ہوئی ان کی جماعت اسلامی کی، اور وہ کیا تھی کہ جس کے اندر انہوں نے قانونی ماہرین سے رائے لی، اور جو قانونی ماہرین کی رائے ہے اس کے اندر انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ 90 روز سے ایک دن بھی تاخیر میں ہمیں اس وقت جو ہے وہ نہیں چاہیے۔ اور خبریں اس وقت یہ ہیں کہ جو لیاقت بلوچ ہیں اور عبدالاکبر چترالی جو سابق ایم این اے ہیں، وہ انہوں نے درخواست تیار کر لی ہے، اور چونکہ پرسوں سے ہفتے کا ایک نئے ورکنگ ڈے کا آغاز ہوگا، ورکنگ ویک کا، تو جسٹس ریٹائرڈ غلام محی الدین کے توسط سے سپریم کورٹ کا دروازہ وہ کھٹکھٹانے جا رہے ہیں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بار تو تحریک انصاف بھی نہیں ہے نا، چلیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو برا بھی نہیں لگے گا کہ جی وہ تحریک انصاف کی جو درخواست ہے اس کو کیوں سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، تو ہوپ فلی اس بار جماعت اسلامی کی اس درخواست کے اوپر اگر جسٹس بندیال نہیں کرتے تو قاضی فائز عیسیٰ کے فل کورٹ بنا کے 90 روز کے اندر الیکشن کروانے کا حکم دیں گے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے، میں چاہتا ہوں فل کورٹ بنے، اس کی وجہ یہ ہے کہ قوم کو پتا چلنا چاہیے کہ کون سے ہمارے معزز جج صاحبان ہیں جو اس وقت اس ساری سچویشن کے اندر شامل ہیں، اور کون کون جو ہے وہ کس کے ساتھ کھڑا ہے، یہ بات بہت واضح اور کلیئر جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اب یہ تو ہو گئی جماعت اسلامی والی بات، اگلی بات کی طرف آتے ہیں، اور اگلی بات یہ ہے جناب کہ مریم نواز کے متعلق عمران خان کہتے تھے کہ جب بھی تحریک انصاف کے اوپر مشکل وقت آتا ہے تو کچھ نہ کچھ ایسا ضرور مریم نواز کرتی ہیں جس سے تحریک انصاف ریسکیو بھی ہو جاتی ہے، اور ان کے مقال مریم بی بی جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی بنیادی طور پہ 12ویں کھلاڑی ہیں، اور وہ 12th پلیئر کے طور پہ کچھ نہ کچھ ضرور ان کے حق میں کرتی ہیں۔ تو بالکل ایسا ہی ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ کل لندن میں شریف خاندان کا ایک اجلاس ہوا، اس کے بعد مریم نواز کو ایک ذمہ داری دی گئی۔ اچھا یہ بڑی حیران کن بات ہے، آپ نے سنا ہوگا نا، آپ بازار میں جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ فلاں کی ہٹی کے اوپر چلے جائیں، فلاں تکے والے ہیں، فلاں کلفی والے ہیں، فلاں اس طرح کی دکانوں کے نام ہوتے ہیں۔ یہ کیا بات ہے کہ جب بھی آڈیوز کی بات آتی ہے، جب بھی ویڈیوز کی بات آتی ہے تو مریم نواز کا نام اس کے ساتھ ہوتا ہے؟ تو یہ آخر کیا وجہ ہے؟ یعنی مریم نواز کو اب سیاسی جلسوں کے اندر کیا ان کا تعارف یہ ہوگا، یا پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ان کو اس طرح سے یاد رکھا جائے گا کہ جو شخصیات کی آڈیوز لیک کرتی ہیں، جو ویڈیوز لے کے آتی ہیں، آخر وہ ویڈیوز بنتی کہاں پہ ہیں، وہ آڈیوز بنتی کہاں پہ ہیں، پھر وہ ان کو استعمال کرنے کا، یعنی کم از کم شریف خاندان کو یہ اعزاز تو جاتا ہے، اور پھر مریم نواز کو ہی سامنے کیوں لایا جاتا ہے؟ یہ خود سے شہباز شریف اور نواز شریف کیوں نہیں کرتے؟ یہ بڑے امپورٹنٹ کچھ سوالات ہیں۔ اب خبر یہ ہے، مثال کے طور پہ مغیث علی صاحب نے لکھا کہ مریم نواز انتخابی مہم میں بڑی اہم شخصیات کی آڈیوز جاری کریں گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے متعلق ہوں گی، یہ عدلیہ سے متعلق ہوں گی، یہ آپ کی سیاسی لیڈرشپ سے متعلق ہوں گی، یہ پتہ نہیں ہے۔ بتایا گیا جی اداروں کے بجائے شخصیات کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ جنرل فیض کی لے کے آنا چاہتے ہیں، جنرل باجوہ کی یا جج صاحبان کی لے آئے جناب، لوگوں کے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ڈاکومنٹری تیار کر کے پیش کی جائے گی، لندن اجلاس میں بڑا فیصلہ۔ آپ نے پچھلے پورے سال سے بہت آڈیوز چلائیں، بہت ویڈیوز چلائیں، لیکن کیا ان آڈیوز ویڈیوز کی بنیاد کے اوپر آپ کا ووٹ بینک بڑھا؟ بالکل بھی نہیں بڑھا۔ آپ کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے لوگ کارکردگی کی بنیاد کے اوپر ووٹ دیتے ہیں، یہ آڈیوز، یہ ویڈیوز، یہ ان چیزوں کی بنیاد کے اوپر نہیں آتی۔ اب ایکسپریس نیوز میں لکھا ہے کہ نون لیگ کا اہم شخصیات کی خفیہ آڈیو سامنے لانے کا فیصلہ، یعنی پہلے آپ لوگ جو ہے ان کو ذمہ داریاں دیں، ان سے آڈیوز، اور پھر آڈیوز وقت آنے کے اوپر، اور یہ اگر اتنی ہی سچی تھی تو یہ ٹائم کے اوپر آنی چاہیے تھی، نہ کہ آپ اس وقت لے کے آئیں جب ہر چیز آپ کے ہاتھ سے نکل جائے۔ لیکن چلیے یہ آڈیوز آنی چاہیے اور ان کی طرف سے ہی آنی چاہیے تاکہ پتہ چلے جو ماضی میں بھی آتی رہی ہیں وہ کس منبع سے تھی یا کون لے کے آتا تھا، یہ کلیئرٹی تو کم از کم قوم کو ملنی چاہیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔